अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त में आपने देखा कि अर्तुगरुल और उसके साथी एक मेहमान खाने में मौजूद थे और नुयान भी उनके साथ था। इस किस्त के आगाज़ में अर्तुगरुल मेहमान खाने के कमरे में नमाज अदा कर रहा था और अल्लाह से दुआ मांग रहा था। बाहर बामसी आहिस्ता से तुर्गुत को कहता है, यह शैतान हमें क्यों घूर रहा है भाई। तुर्गुत कहता है, तुम इसके बारे में मत सोचो भाई, आराम करो। बामसी कहता है, इसका सर उतारने के बाद मुझे बहुत सुकून की नींद आएगी। इतने में नुयान खड़ा हो जाता है और उनके करीब आकर पूछता है, कैसे हो तुम कमांडर बामसी। बामसी कहता है, तुम क्यों पूछ रहे हो। नुयान कहता है, वैसे ही। फिर नुयान बामसी और तुर्गुत की बहादुरी की तारीफें करने लगता है और उनके पास बैठ जाता है। इसके बाद नुयान कहता है, मैंने सुना है तुम्हारा सरदार हिजरत करने वाला है, सोगत जाकर वो हमसे ज्यादा दूर नहीं जा सकता। तुर्गुत कहता है, तुम्हें क्या मसला है नुयान। नुयान कहता है, निकाया का शहंशाह तुम लोगों को वहां सुकून से नहीं रहने देगा। तुर्गुत कहता है, हम उनसे निपट लेंगे इंशाल्लाह। फिर नुयान कहता है, चलो समझते हैं कि तुम उनसे निपट लोगे, लेकिन जब बोगेदाई खान वहां आएगा तो फिर क्या करोगे। तब तुम सब का खात्मा हो जाएगा। तुम जैसे बहादुरों को सिर्फ बिजांतीन पर नहीं बल्कि पूरी दुनिया पर हुक्मरानी करनी चाहिए। दुनिया का नया निज़ाम हम हैं। यह सुनकर तुर्गुत कहता है, नुयान तुम और तुम्हारा खान नए निज़ाम को अपने पास रखो। क्या तुम समझते हो कि हम तुम्हारे हमलों को भूल गए हैं जो तुमने हमारे कबीले पर किए थे। अब तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुम हमें हमारे हथियार खान को बेचने का कहो। दूसरी तरफ काई कबीले में उस्मान भूख की वजह से रो रहा था। आयमा खातून सख्त परेशान थीं। इतने में आलम गोया और सुगाई खातून अंदर दाखिल होती हैं। आयमा खातून उन्हें देखकर बहुत खुश हो जाती हैं और अल्लाह का शुक्र अदा करती हैं। फिर आयमा खातून पूछती हैं, कैसी हो तुम बेटी। सुगाई खातून कहती है, मैं ठीक हूँ वालदा। अलमिला खातून और गुनल्ब साहब ने मुझे बचाया है। मैं वापस नहीं आना चाहती थी क्योंकि मैं अर्तुगरुल साहब के कबीले को मुश्किल में नहीं डालना चाहती थी, लेकिन अलमिला खातून ने मुझे आने पर आमादा किया। आयमा खातून कहती हैं, अब तुम कबीले की एक औरत हो, मुश्किलात को आने दो, हम उनसे निपट लेंगे इंशाल्लाह। फिर आयमा खातून अलमिला का भी शुक्रिया अदा करती हैं और कहती हैं, अब से तुम मेरी बेटी हो। फिर आयमा खातून मरकजी खेमे में आकर गुनल्ब और एनिज का भी शुक्रिया अदा करती हैं। दूसरी तरफ मेहमान खाने में नुयान कहता है, माजी गुजर चुका है, अब अकल से काम लेने का वक्त है। हमारी पाक फौजें यहाँ आएंगी और तुम्हारे कबीलों को ज़ब्ह कर देंगी। मंगोल और तुर्क एक ही ज़मीन के बच्चे हैं। हमें एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने की बजाय मिलकर इस दुनिया पर हुकूमत करनी चाहिए। यह सुनकर तुर्गुत गुस्से से खड़ा हो जाता है और कहता है, मैं तब तक नहीं मरूंगा जब तक मुझे यकीन नहीं हो जाता कि आइकिस की रूह को सुकून मिल गया है। नुयान कहता है, आइकिस के साथ जो भी हुआ वो सब तुम्हारी जिद की वजह से हुआ। अगर वक्त पर तुम लोग हमारी अतात कर लेते तो आइकिस जल कर ना मरती। यह सुनकर तुर्गुत सख्त गुस्से में आ जाता है। फिर तुर्गुत कहता है, हम तुम्हें और तुम्हारे खान को तबाह कर देंगे। नुयान दोबारा खड़ा होकर कहता है, इस रवैये से तुम सिर्फ अपने ही खून में डूब जाओगे। तुम वो नवाला मत लो जिसको तुम चबा नहीं सकते। यह सुनकर तुर्गुत उसे एक और मुक्का मार देता है। इतने में अर्तुगरुल भी आ जाता है। नुयान कहता है, परेशान मत हो अर्तुगरुल, मैं और तुर्गुत मजाक कर रहे हैं। फिर नुयान अपनी तलवार पीछे कर लेता है और मामला रफा दफा हो जाता है। इसके बाद अर्तुगरुल नुयान को कहता है, मेरे सिपाहियों से मत उलझो नुयान, मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे साथ कुछ बुरा हो। दूसरी तरफ काई कबीले में गुनल्ब हकीम आरतो के पास जाता है और बाजू के एक जख्म पर पट्टी करवाता है। इस दौरान वो कहता है, अलमिला खातून एक दफ़ा फिर हमारी मदद के लिए आ गई। हकीम आरतो कहता है, आपको उस पर शक था, लेकिन उस औरत ने ऐसा करके आपको गलत साबित कर दिया है। गुनल्ब कहता है, आप सही कह रहे हैं आरतुग साहब, मुझे कुछ चीज़ों पर शक था, लेकिन जैसा कि आपने कहा उसने मुझे गलत साबित कर दिया है। इसके बाद अगला दिन शुरू हो जाता है। एक समुद्र का मंजर सामने आता है। अर्तुगरुल का काफिला एक समुद्र के किनारे पहुंच गया था। अर्तुगरुल और उसके साथी इस मंजर को देखकर बहुत खुश थे। फिर नुयान कहता है, यह सब खूबसूरत चीज़ें गोक तैंगरी ने हमारे खान के लिए बनाई हैं। गोक तैंगरी मंगोलों के खुदा का नाम था। फिर नुयान कहता है, अब दूसरे तमाम समुद्रों की तरह काला समुद्र भी खान का है। ओगेदाई खान हमारे लिए एक कश्ती भेजेंगे, बाकी सफ़र हम समुद्र के रास्ते तय करेंगे। यह सुनकर अर्तुगरुल कहता है, अब्दुर्रहमान हमारे जख्मी सिपाही यहीं रुककर हमारी वापसी का इंतजार करेंगे। यह सुनकर कुछ सिपाही एक तरफ चले जाते हैं।
پھر نویان کہتا ہے اب تم محفوظ ہو ارطغرل، اب سے نہ کوئی سلیبی، نہ کوئی گورنر اور نہ ہی کوئی غدار سردار تمہارے سامنے آئیں گے، تم عقیدائی خان کی پاک زمینوں میں بالکل محفوظ ہو۔ ارطغرل کہتا ہے اتنے پرجگین مت ہو نویان۔ یہ سن کر نویان کہتا ہے تم کیا جانتے ہو جو مجھ سے چھپا رہے ہو ارطغرل؟ لیکن ارطغرل کوئی جواب نہیں دیتا اور ایک طرف چل کر ترگوت اور بامسی کے پاس آ جاتا ہے اور انہیں کہتا ہے اب سے آپ کو زیادہ محتاط رہنا ہوگا سپاہیوں، میرے خیال میں نویان سے بھی بدتر لوگوں سے ہمارا سامنا ہونے والا ہے، اب سے اپنی آنکھیں کھلی اور ہتھیار تیار رکھنا۔ کچھ دیر بعد دور سے ایک کشتی آتی ہوئی نظر آتی ہے۔ نویان زور سے کہتا ہے کشتی آ رہی ہے۔ یہ سن کر وہ سب تیار ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف سگائی خاتون اپنے خیمے میں بیٹھ کر رو رہی تھی۔ اتنے میں گندوز اجازت لے کر اندر آ جاتا ہے اور پوچھتا ہے آپ کیوں رو رہی ہیں سگائی خاتون؟ سگائی خاتون کہتی ہے مجھے میرا بچہ یاد آ رہا ہے گندوز۔ گندوز کہتا ہے آپ میرے بھائی عثمان کا بہت اچھی طرح سے خیال رکھ رہی ہیں، وہ بھی آپ کا بچہ ہے۔ یہ سن کر سگائی خاتون خوش ہو جاتی ہے اور کہتی ہے عثمان صاحب جی اور تم بھی میرے بچوں کی طرح ہو گندوز، اس پوری دنیا میں صرف تم ہی میری تسلی ہو۔ اتنے میں عالم گویا بھی وہاں آ جاتی ہے۔ گندوز اسے خوش آمدید کہتا ہے۔ پھر گندوز پوچھتا ہے سگائی خاتون آپ میرے بابا سے کیسے ملی تھیں؟ سگائی خاتون کہتی ہے جب میں اپنے بچے کے ساتھ تھی تو پہلے اقتل گلی نے مجھے ڈھونڈا تھا اور پھر ارطغرل صاحب آ گئے تھے۔ گندوز کہتا ہے اقتل گلی بہت ذہین گھوڑا ہے۔ یہ سن کر عالم گویا کہتی ہے میرا گھوڑا بھی بہت ذہین ہے، کیا تمہیں گھوڑے بہت پسند ہیں؟ گندوز کہتا ہے مجھے گھوڑوں سے بہت پیار ہے الملا خاتون، سب سے زیادہ میں اقتل گلی سے پیار کرتا ہوں، لیکن اب میرے بابا یہاں نہیں ہیں اس لیے اب مجھے کوئی بھی گھڑ سواری سے نہیں روک سکتا۔ عالم گویا کہتی ہے تو چلو پھر میں تمہیں گھڑ سواری کراتی ہوں۔ یہ سن کر گندوز بہت خوش ہو جاتا ہے اور رضامند ہو جاتا ہے۔ اسی دوران جنگل میں ایک جگہ 3 سلجوق سپاہی بیٹھ کر آرام کر رہے تھے اور کھانا وغیرہ کھا رہے تھے۔ اتنے میں عالم گویا کا خاص آدمی وہاں پہنچ جاتا ہے اور آہستہ سے اپنے آدمیوں کو کہتا ہے کونیا کے محل کے جاسوس سے ہمیں ایک خبر ملی ہے، ان سپاہیوں کے پاس ایک بہت ہی اہم خط ہے جو یہ قلعہ جسر کے لیے لے کر جا رہے ہیں، ہم ان آدمیوں کو مار کر خط حاصل کر لیں گے۔ دوسری طرف ارطغرل کا قافلہ سمندر پار کر کے دوسری طرف پہنچ چکا تھا۔ نویان پوچھتا ہے تم نے اپنے سپاہیوں کو کہاں بھیجا ہے ارطغرل؟ ارطغرل کہتا ہے میں نے انہیں آس پاس کی دیکھ بھال کے لیے بھیجا ہے نویان۔ نویان کہتا ہے یہ عقیدائی خان کا علاقہ ہے، عقیدائی خان کے علاقے میں سانپ یا ایک کیڑا بھی کسی آدمی کو چھو نہیں سکتا۔ ارطغرل کہتا ہے ہمارا سامنا سانپ اور کیڑے سے بھی بدتر چیز سے ہو سکتا ہے نویان، ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے۔ تھوڑی دیر بعد کچھ نقاب پوش آدمی وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ ارطغرل اور باقی صاحب اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں۔ نویان ان آدمیوں کو کہتا ہے کیا تم لوگ مجھے نہیں جانتے؟ ہم عقیدائی خان کی طرف جا رہے ہیں، کون ہو تم؟ یہ سن کر ایک آدمی کہتا ہے تمہارے قاتل۔ اسی دوران دوسری طرف عالم گویا کے آدمی 3 سلجوق سپاہیوں پر حملہ کر دیتے ہیں۔ کچھ ہی دیر میں تینوں سلجوق سپاہی مارے جاتے ہیں۔ اس کے بعد مرگن ایک سپاہی کی جیب سے وہ خط نکال لیتا ہے اور اسے کھول کر پڑھنے لگتا ہے۔ پھر وہ اپنے ساتھیوں سے کہتا ہے اس معلومات سے ہم بہت زیادہ فائدہ اٹھائیں گے، ان تینوں سپاہیوں کی وردیاں اتار لو اور ان کی لاشوں کو دفنا دو، پھر ہم یہ خط عالم گویا کے پاس لے کر جائیں گے۔ یہ سن کر وہ آدمی سلجوق سپاہیوں کا لباس اتارنے لگتے ہیں۔ دوسری طرف عقیدائی خان کے علاقے میں لڑائی جاری تھی۔ اس طرح سارے نقاب پوش آدمی مارے جاتے ہیں۔ پھر نویان کہتا ہے تم صحیح تھے ارطغرل، عقیدائی خان کے علاقے میں یہ کون میرے لیے جال بچھانے کی جرت کر سکتا ہے؟ ارطغرل کہتا ہے خان کے پاس پہنچ کر تمہیں یہ سب پتہ چل جائے گا نویان۔ نویان پوچھتا ہے تمہارے اس تھیلے میں کیا ہے ارطغرل، اور ان آدمیوں کو اس تھیلے کے بارے میں کیسے پتا تھا؟ ارطغرل کہتا ہے میں نے تمہیں بتایا ہے نویان، وہاں پہنچ کر تمہیں اس سوال کا جواب مل جائے گا۔